अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे। वेलकम टू CSS क्विक ओवरव्यू सीरीज़। पंजाबी में हम पहला चैप्टर ज़बान ते ज़बान दी तारीख स्टडी कर चुके हैं, जिसमें हमने पंजाबी बोली दा पिछोकड़, पंजाबी लिसानियात, पंजाबी अदब दी कहानी को स्टडी किया था। 2 चैप्टर हमने स्किप किए, क्लासिक शायरी और जदीद शायरी, जिनको हम बाद में डिस्कस करेंगे। आगे चलते हैं हम इस्लामी अदब की जानिब। अगेन इसमें 2 चैप्टर हैं। एक है मवाइज़े नौशा गंज बख्श, जिनको मुरतब किया है सैयद शरीफ अहमद शराफत नौशाही साहिब ने, और इसके बाद दूसरा चैप्टर है सच्ची सरकार, पंजाबी सीरत है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और इनको मुरतब किया है हकीम अब्दुल करीम समर साहिब ने। तो आज हम इन दोनों चैप्टर्स को डिस्कस करेंगे और अमूमन इनमें से 10 नंबर का क्वेश्चन भी आता है। फर्स्ट ऑफ ऑल अगेन पंजाबी ज़बान के बारे में बताया गया कि मुंडाया मंडारी कबाइल दी वसों विचों फुर्दिया ने। हाजी मोहम्मद ने इनको मुरतब किया। हाजी मोहम्मद नाम था इनका, नौशा लक़ब था और गंज बख्श किताब था। शायरी की जो इब्तिदा है, शायरी का जो मुड है, वो बाबा फ़रीद तो बुझदा है, यानी कि बाबा फ़रीद से स्टार्ट होता है। लेकिन यहाँ पे हम बात करेंगे नसर की। तो जो नसर का नमूना है वो पहले हाजी मोहम्मद नौशा गंज बख्श साहब का ही मिलता है। कुल उनकी किताब में 6 वाज़ हैं। पहले जो 5 वाज़ हैं वो मवाइज़े नौशा पीर में जमा किए गए हैं हाजी मोहम्मद की जानिब से, और जो छठा वाज़ है वो असमत साहब ने जमा किया है और वो आखे नौशा पीर के नाम से है। असल ना हाजी मोहम्मद सी, इनके उस्तादों के नाम हाफिज़ कायम दीन, हाफिज़ बुढ़ा थे, और जो तबलीग का इन्होंने काम शुरू किया स्टार्ट में। शराफत नौशाई ने 1969 में मुरतब की थे। जो लफ्ज़ी मैना है वाज़ का, उसका मतलब है कहण, नसीहत करण, मत देवन। वाज़ दी जो तारीफ़ है उसको आपने बयान कर देना है, जो कि ऊपर लिख दी गई है। अहमियत क्या है इसकी? मुढ़ला नमूना ने जाहिल लोकां नूं इस्लाम वल लियाण दी कोशिश की थी। अकबर के दौर का जिक्र किया गया है। नौशा गंज बख्श ने भरवीं तबलीगी मिशन का आगाज़ किया। अच्छा, मेरी जो मदर टंग है वो पंजाबी नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने पंजाबी अटैम्प्ट की थी और पंजाबी में मेरे 62 मार्क्स आए थे, जो कि मेरे ख्याल में बहुत अच्छे मार्क्स थे मेरे हिसाब से। तो इसलिए अगर आपकी लैंग्वेज नहीं भी है, मेरे एक दोस्त थे गिलगित बल्तिस्तान से, उन्होंने भी पंजाबी अटैम्प्ट की थी और उनके 72 मार्क्स आए थे। तो आप इसको अटैम्प्ट कर सकते हैं विदाउट एनी हेजिटेशन। और ये भी बताइएगा कि क्या मैं ठीक बोल लेता हूँ, थोड़ा सा गुजारा है पंजाबी बोलने में भी। पहला वाज़ है तौहीद दा दर्स, यानी कि पहले वाज़ विच तौहीद दा दर्स दिता गया। फरिश्ता का जिक्र करना है। फरिश्ते अल्लाह वालों मुकर्रर ने, सच झूठ दी पहचान, आसमान और ज़मीन दा फ़र्क, रात दिन दा क़यामत दा जिक्र, हज़रत मूसा दे असा दा जिक्र, हज़रत मूसा दे वाक़ियात दा जिक्र। जरा दूजा वाज़ है उस दे विच इंसानी दिल ते दिल दी स्याही दे असबाब दसे गए ने। फरेबी लोग अग दा अजाब बर्दाश्त करनगे। तीजे वाज़ विच सच दी अहमियत दसी गई है। कराहे पै हुए ठीडे खा रहे ने। चौथे वाज़ विच अल्लाह ते अल्लाह वालियां दी अतात, हज़रत सालेह दी डाची नूं खा गए उन्हां दी कौम वाले। हज़रत सालेह के वाक़े का जिक्र करना है। रब दी ज़ात हरफ़े कुल है। पंजवां वाज़ इस्लामी अहकामात उत्ते दिलों ते ज़बान नाल ईमान ले आना, यानी कि जो लोग नए नए हिंदू मुसलमान हुए थे तो जब अज़ान होती थी तो वो कहते थे सच नाम करता पुरखदा, तो यानी कि वो अभी दिल से सही मुसलमान नहीं हुए थे, बेअमल थे। छीवां वाज़ मुख्तलिफ़ इस्लामी अहकामात बारे दसिया गया है और उनका जो तखादुब करने का अंदाज़ था वो ये कहते थे बाबा लोगों सुनो संगड़े बालो। तनकीदी अगर आप इसका जायज़ा लें तो आप कहेंगे कि इसमें कोई तकनीकी खामी नहीं है। अंदाज़े तखातुब यानी कि मुखातब करने का अंदाज़ था। खिताबी नसर में बयान किए गए ये तमाम चीज़ें, और जो मुखातब तबका था वो गरीब लोग थे और जाहिल लोग थे, यानी कि जिन लोगों को इल्म नहीं था, ना इस्लाम का, ना दीन का, ना दुनिया का। कुरानी वाक़यात का ज़िक्र किया गया है ताकि जो तहकीकी हवाला दिया जा सके। लंबी चौड़ी गल तो परहेज़ किया गया है ताकि जामियत नूं मज़े नज़र रखा जाए। सलीस ते आसान ज़बान, शेरां दी वरतों, मतलब शेर कहे गए हैं ताकि लोगों का इंटरेस्ट डेवलप किया जा सके। लिसानी अहमियत क्या है इस वाज़ की? इस्माइली लोहनकार रस्मुल ख़त इस्तेमाल किया गया। अमीर खुसरो दी 40 बुझारतां, ये पहली किताब थी लेकिन ये मुकम्मल नसर नहीं थी क्योंकि इसमें कुछ शायरी भी मिलती है। बाबा गुरु नारक दी साखियाँ, जन्म साखियाँ, इसमें भी उन्होंने
نثر استعمال کی ہے، لیکن اس میں پنجابی کے علاوہ فارسی اور عربی کا بھی استعمال کیا گیا ہے، سنسکرت بھی شامل ہے، اس لیے آپ اس کو پنجابی نثر کا پہلا نمونہ نہیں کہہ سکتے۔ ماحول تے جغرافیہ کا اثر، یعنی کہ جہاں آپ رہتے ہیں آپ کی زبان کے اوپر اس چیز کا اثر ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ جو ان کے بعض ہیں اس میں نیم لاندی لہجے کا اثر ملتا ہے، ماجی کا جو مرکب ہے، مطلب کہ یہ سین سی ڑے دا ان چیزوں کا استعمال ہوا ہے۔ ان کی ایگزامپلز آپ کو بک میں مل جائیں گی۔ اگوائی بک میں نے کنسلٹ کی تھی پروفیسر واصف لطیف کی جانب سے۔ مکتی گل آپ نے ہمیشہ تمام ٹاپک اینڈ پہ لکھنی ہے۔ مکتی گل کیا ہے؟ ڈاکٹر عصمت ہوراں دے مطابق انہاں واضاں وچ توحید دا درس ملدا ہے تے مگروں اے بھی دسیا ہے بھئی اللہ دی راہ تے ٹرن دے بہتے فائدے نے، بیان ڈھنگ بہتا ہی من کھچواں، سیدھا سادہ تے آسان ہے۔ نیکسٹ چیپٹر ہے ہمارے پاس سچی سرکار، اور مصنف ہیں حکیم عبدالکریم سمر صاحب، جن کو نوازا گیا گلڈ ایوارڈ سے، اکادمی ادبیات ولوں بھی انہوں انعام دیتا گیا۔ حبیب اللہ فاروقی نے پہلی کتاب لکھی تھی سیرت کے اوپر، جس کا ٹائٹل تھا نبیاں دا سردار۔ سیرت کا مفہوم کیا ہوتا ہے؟ کردار، حیاتی گزارن دا ڈھنگ۔ سیرت تے سوانح عمری چ آپ نے فرق بتانا ہے، یعنی کہ جو سیرت ہے وہ صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ریلیٹ کرتی ہے، سوانح عمری کسی کی بھی ہو سکتی ہے۔ سیرت اور حدیث میں فرق بتانا ہے۔ سیرت یعنی کہ عمل کرنا، اور حدیث جو بات بولی گئی ہو۔ سیرت نگاری دے اصول، روایت ہو سکتی ہے یا درایت ہو سکتی ہے۔ روایت جس کو آپ ہو بہو نقل کرنا کہتے ہیں، اور درایت اندازہ لگانا۔ سیرت نگاری دا مقصد تے اہمیت، پنجابی وچ سیرت نگاری۔ سچی سرکار دا اسلوب، جو یہ کتاب لکھی گئی ہے اس میں کیا ہے؟ نذرانہ ہے۔ محبت ضابطے نہیں ویکھدی تے عشق ذات نہیں پُچھدا۔ اختصار تے جامعت نو ملحوظ خاطر رکھا گیا۔ نکے نکے ذیلی عنوانات دیتے گئے، تقریباً 134 عنوانات دیے گئے ہیں اس بک میں۔ ڈونگا تاریخی شعور، تاریخ سے ریلیٹ کیا گیا ہے، اور کوئی مبالغہ آرائی نہیں کی گئی۔ رواں تے سلیس نظر، استدلالیت یعنی کہ کسی گل نوں دلیل نال بیان کرنا۔ منظر نگاری کی گئی ہے، الفاظ کو اس طرح سے استعمال کیا گیا ہے کہ منظر آنکھوں کے سامنے آ گیا۔ سراپا نگاری کی گئی ہے، یعنی کہ صورت سامنے آ جائے۔ تخیل تے شاعرانہ ڈھنگ تو گریز۔ محاورے تے اکھاڑاں دی ورتوں، یعنی کہ محاوروں کا استعمال کیا گیا ہے۔ صبر دا پھل میٹھا، اس طرح کے انداز بیاں، انداز بیاں میں وہی باتیں ہیں، سیدھا سادہ، من کھچواں، اور یہ تمام چیزیں آپ نے یہاں پہ بیان کر دینی ہیں۔ اچھا، کچھ اسٹوڈنٹس مجھ سے نوٹس کا کہہ رہے تھے، تو میں نوٹس اس لیے نہیں دیتا، تو ایک تو آپ میری رائٹنگ بہت بری ہے، آپ کو نظر آ رہا ہوگا، تو یہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گا۔ دوسرا، نوٹس ہمیشہ اپنے کنسلٹ کریں، ان نوٹس سے آپ کو کچھ بھی نہیں پتہ چلے گا۔ یہ میں آپ کو تھوڑا سا بتا رہا ہوں تو آپ کو چیزیں پتہ چل رہی ہیں، ورنہ جو آپ نے لکھا ہوتا ہے آپ کو صرف اپنے نوٹ سے ہی پتہ چل سکتا ہے۔ اور جب اگر آپ نے اٹیمپٹ دی ہے یا آپ اٹیمپٹ دینے جا رہے ہیں CSS کی، PMS کی، تو آپ کو اس وقت پتہ چلے گا کہ اگر آپ نے اپنے نوٹس نہیں بنائے تو کسی اور کے نوٹس سے آپ پڑھ ہی نہیں سکتے، کیونکہ ٹائم بہت شارٹ ہوتا ہے، ایک دن میں 2 پیپر ہوتے ہیں، اور آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کسی اور کے نوٹس کنسلٹ کرنا کتنا زیادہ ڈینجرس ہو سکتا ہے۔ خیر، پھر بھی میں اگر آپ اصرار کریں گے تو میں کوئی اس کا طریقہ نکالتا ہوں آپ کو سینڈ کرنے کا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔